यीशु के अजीम कवि कादर और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम पास्टर करामत यकूब है और मेरा ताल्लुक विक्ट्री चर्च ऑफ पाकिस्तान से है। अजीज़ों, मैं आज आपके साथ एक ख़ास मौजू पे बात करना चाह रहा हूँ और वो बात यह है कि कोरोना वायरस की वजह से जब हम में से हर कोई अपने अपने घर में महसूर होकर रह गया है, तो उसके पीछे खुदा का मकसद क्या है, इसको समझने के लिए, इसको जानने के लिए मैं चाहता हूं कि आए हम खुदा के कलाम में से सीखें। मुकाशफा की किताब, उसका पहला बाब, उसकी 9वीं से 11वीं आयत तक मैं आपके लिए पढ़ता हूं। मैं यूहन्ना जो तुम्हारा भाई और यीशु की मुसीबत और बादशाही और सब्र में तुम्हारे शरीक हूँ, खुदा के कलाम और यीशु की निस्बत गवाही देने के बायस उस टापू में था जो पतमस कहलाता है कि खुदावंद के दिन रूह में आ गया और अपने पीछे नरसिंगे की सी ये एक बड़ी आवाज़ सुनी कि जो कुछ तू देखता है उसको किताब में लिख कर सातों कलीसियाओं के पास भेज दे, यानी इफसस और स्मरना और पुरगमन और थवातीरा और सदीस और फिलदेल्फिया और लौदीकिया में। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत होंगी। हम देखते हैं खुदा के कलाम में से कि यूहन्ना रसूल जो खुदा का अजीज तरीन शागिर्द है और उसके जो एग्जेक्टिव के लोग हैं उनमें से एक है, वो पतमस के जजीरा पर मौजूद है और बाइबल ये फरमाती है कि खुदावंद के दिन वो रूह में आ गया। इससे पेशतर कि हम इस बात को सीखें कि खुदावंद के दिन वो रूह में आ गया, इससे क्या मुराद है, हमें थोड़ा सा ये जानना है कि यूहन्ना पतमस के जजीरा में क्यों मौजूद है। यूहन्ना, जैसे मैंने आपको बताया कि यीशु मसीह का शागिर्द है, जब्दी का बेटा है और उसकी परवरिश जो है वो गलील में हुई है। वो एक यहूदी मसीह है और मुकद्दस यूहन्ना वो शागिर्द है जो तमाम शागिर्दों के बाद जो है तबई तौर पर खुदावंद में सोया है। तो अपनी जिंदगी के जो आखिरी 25 साल हैं वो एज ए पासबान होते हुए वो इफसस की कलीसिया में खिदमत गुजारी का काम सर अंजाम देता रहा और इफसस का इलाका ही है जहां से वो दोमत्यान के दौर में गिरफ्तार करके पतमस के जजीरा में पहुंचाया गया। दोमत्यान ये यहूदी दौर में जब नीरो बादशाह के बाद मसीही कौम पर बहुत जुल्म ढाए जा रहे थे, तो दोमत्यान वो बादशाह था जो मसीहों से बहुत नफरत करता था और मसीहों के खून का प्यासा था और उसने रोम का बादशाह होते हुए पहला बादशाह था रोम में, या पहला कैसर था जिसने अपनी रियाया से ये मुतालबा किया कि उसका बहुत बड़ा मुजस्मा बनाया जाए और उस मुजस्मा के सामने जो है वो तमाम लोग जो है वो झुके और इस बात का इकरार करें कि दोमत्यान जो है वही हमारा खुदा है। लेकिन आप और मैं जानते हैं कि मसीह जो है, जो हकीकी मसीह है, वो कभी भी ऐसी कुव्वतों के सामने अपना सर झुका नहीं सकते। और ना सिर्फ यूहन्ना बल्कि बहुत सारे ऐसे मसीह जो खुदावंद यीशु मसीह को हकीकी तौर पर अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर चुके थे, उन्होंने दोमत्यान के इस हुक्म को नहीं माना, जिसकी वजह से उन्हें बहुत सारी सजाएं दी गईं। और यूहन्ना को इसी इल्जाम में कि उसने दोमत्यान को अपना खुदा और अपना बादशाह नहीं माना, उसको पतमस के जजीरा में जलावतनी की सजा दी गई। ये सजा जो है जब यूहन्ना को दी गई तो वो शायद ये सोच रहा था कि ये शायद मेरी जिंदगी के आखिरी अयाम होंगे, ये वो जगह होगी जहां पर सिर्फ मायूसी होगी, मैं अकेला हूँगा और शायद मेरे पास कोई काम नहीं होगा, मैं आगे मुनादी नहीं कर सकूंगा।
یہ بات درست ہے کہ اسے آگے شاید منادی کرنے کا موقع نہ ملا ہو، لیکن ایک اہم بات جو ہمیں سیکھنے کو ملتی ہے وہ یہ ہے کہ بائبل یہ فرماتی ہے کہ یوحنا کہتا ہے کہ خداوند کے دن میں روح میں آ گیا، 60 سال کے بعد وہ اپنے منجی خداوند یسوع مسیح کو دیکھ رہا تھا۔ خداوند کے دن سے مراد یقیناً اتوار کا دن تھا، جس میں ایماندار جو ہے وہ خدا کی عبادت کرتے ہیں یا کرتے تھے، تو اس لیے وہ باقاعدہ اس کو مینشن کرتا ہے کہ خداوند کے دن میں روح میں آ گیا، یعنی وہ خداوند کی روح میں آ گیا۔ خداوند نے اس سے چنا کہ وہ روح القدس کے وسیلہ سے اس پر آنے والے وقتوں کے لیے مکاشفات کو ظاہر کرے، اور خداوند یسوع مسیح نے باقاعدہ طور پر اس سے چنا اور کہا کہ یوحنا جو باتیں میں تجھے آج کے دن بتاتا ہوں وہ لکھ لے، اس رویا کو لکھ لے۔ میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے جب اس کو پڑھ رہا تھا تو میں سیکھ رہا تھا کہ یوحنا جو نہایت مایوسی کی حالت میں تھا، یوحنا جو سوچ رہا تھا کہ اب میرے پاس کوئی کام نہیں ہے، خدا اسے دنیا سے علیحدہ کر کے ایک خاص منصوبہ کے لیے پتمس کے جزیرہ میں لے کے گیا۔ آج جب بہت سارے لوگ یہ سوچ کر بیٹھے ہیں کہ ہماری منادی جاتی رہی ہے، ہم اب خدمت نہیں کر پا رہے، ہماری زندگی میں کوئی مقصد نہیں رہ گیا، تو میں آج آپ کو خدا کے کلام کے مطابق ایک خاص مقصد بتانے جا رہا ہوں، اور وہ مقصد یہ ہے کہ اگر آپ خدا کے خادم ہیں، اگر آپ خدا کی خادمہ ہیں، اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کو خدا کی خدمت کرنی چاہیے، تو خدا یاد رکھے کہ کبھی بھی آپ کو بھری دنیا میں شاید اتنے مکاشفات خدا آپ پر ظاہر نہ کریں جب آپ بہت مصروف ہوں۔ خدا ہمیشہ اپنے لوگوں سے بات کرنے کے لیے انہیں دنیا سے علیحدہ کرتا ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو خدا دنیا سے علیحدہ کر کے ایک خاص وقت مقرر کر چکا ہے، ایک خاص وقت دے چکا ہے۔ اس لیے میرے عزیزوں، میں آپ سے التماس کرتا ہوں کہ اس وقت کو غنیمت جانیں۔ یہ وقت میرے اور آپ کے لیے خاص طور پر خدا نے مہیا کیا ہے کہ ہم اس کے بھیدوں کو سمجھیں، ہم اس کے مکاشفات کو جاننے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ مکاشفات جو ہیں یہ آپ کی آنے والی زندگی کی ڈائریکشن کو بہتر کر سکتے ہیں۔ شاید خدا آپ کی منسٹری کو اپلفٹ کرنا چاہتا ہو، یا خدا آپ کی منسٹری میں بہتری لانا چاہتا ہو، یا خدا آپ کو ایک درجہ اور آگے لے کے جانا چاہتا ہو۔ ایک درجہ آگے جانے کے لیے، خدا کی خدمت کرنے کے لیے، خدا کے بھیدوں کو سمجھنے کے لیے یہ انتہائی قیمتی وقت ہے۔ اس کو ضائع مت کریں، بلکہ خدا کے لوگ ہوتے ہوئے اسے قیمتی جانیں، اور اس قیمتی وقت میں خدا کے ساتھ رفاقت رکھیں، خدا کے ساتھ فیلوشپ کریں، کیونکہ خدا کے ساتھ فیلوشپ کرنے سے ہی خدا ہم پر اپنے مکاشفات کو ظاہر کرے گا۔ اگر یوحنا جو ہے وہ خدا کے کلام میں سے مکاشفات کو حاصل کر سکتا ہے، تو میں اور آپ جو اس کے بلائے ہوئے لوگ ہیں کیوں نہیں کر سکتے؟ میرے عزیزو، ضرور ہے کہ ہم اس وقت کو قیمتی جانیں اور دعا، روزہ اور خدا کے ساتھ وقت گزارنے کو پہلی ترجیح دیں۔ خدا آپ سب کو برکت